चौहान साहब ये बताइएगा कि हम वकीलों का बतौर वकील आम माशरे में, आम लोगों में जो तासुर है या इमेज है, तशख़्ख़ुस है, वो बहुत बुरा है। लोग हमें अच्छा नहीं समझते किसी भी तौर, किसी भी तरीके से। सेकेंडली, जब हमारा किसी के साथ कोई मामला हो जाए तो हमें अक्सर वकील गर्दी या वकला गर्दी के अल्फाज सुनने को मिलते हैं, और ये आम लोग नहीं कह रहे होते, ये हमारा प्रिंट मीडिया, अपना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ये कह रहा होता है। इसके ऊपर हम इसके पीछे वजूहात क्या हैं और हम इसके ऊपर क्या एक्शन ले सकते हैं? बड़ा अच्छा सवाल मलिक साहब आपका कि आजकल जो कॉमन मैन है, जो आम आदमी है, वकला को अच्छा नहीं समझता। वो वकला को बदमाश समझता है, वो वकला को बदतमीज समझता है। और जो हमारे पढ़े लिखे लोग भी, वो भी हमारे लिए एक टर्मिनोलॉजी उन्होंने इस्तेमाल कर ली है, वकला गर्दी। हालांकि ऐसी बात नहीं है। वकला की अगर आप खिदमात को देखें, कंट्रीब्यूशन को देखें, अगर ये वकील ना हो तो पुलिस वाले आम लोगों को कच्चा चबा दें। अगर ये वकील ना हो तो पुलिस वाले आपकी FIR भी दर्ज नहीं करते। अगर ये वकील ना हो तो अदालतों में जज आपकी केस नहीं सुनता। अगर ये वकील ना हो तो जज भी आम आदमी को अदालत में दाखिला उसका होने नहीं देता, उसका दाखिला ममनू कर देता है। अगर ये वकील ना हो तो जब आपकी बीवियां आपके खिलाफ खुला केस करती हैं तो आपको फिर वकील याद आ जाता है। जब आपकी बच्ची भाग कर चली जाती है किसी आशना के साथ, फिर आपने जब उस बच्ची को रिकवर करवाना होता है, जब उसे बरामद कराना होता है, तो फिर आपको वकील याद आ जाता है। जब कॉमन मैन के खिलाफ झूठे मुकदमा दर्ज होते हैं, जब आम आदमी के खिलाफ झूठे पर्चे दर्ज किए जाते हैं, उसे भी फिर वकील याद आ जाता है कि हमने फलां वकील हायर करना है। जब आपकी ज़मीनों पर कब्जे हो जाते हैं, जब आपकी ज़मीनों पर ज़बरदस्ती कोई कब्ज़ा करके वहाँ पर घर तमीर कर लेता है, तो आपको वकील याद आ जाता है। जब आप नौकरी से निकाल दिए जाते हैं, जब नौकरी से आपको डिसमिस कर दिया जाता है, तो आपको वकील याद आ जाता है। इसी तरह जब आपकी फैमिली में डिस्प्यूट होता है तो आपको वकील याद आ जाता है। जब आपको विरासत में हिस्सा नहीं मिलता तो आपको वकील याद आ जाता है। जब आपकी बेटी, जब आपकी बहन को उसका शौहर नानो नफका वगैरह अदा नहीं करता तो फिर आपको वकील याद आ जाता है। जब आपकी बेटी का शौहर उसे मारता है, जदोकोब करता है, तो आपको वकील याद आ जाता है। जब पुलिस वाले बगैर इजाज़त के, बगैर वारंट के आपके घर चादर और चार दीवारी के तकद्दस को पमाल करते हुए इंटर होते हैं तो आपको वकील याद आ जाता है। जब लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी कोई भी हो आपके साथ जुल्म करती है तो आपको वकील याद आ जाता है। जब पुलिस वाले नाके पे आपको रोक कर आपकी इंसल्ट करते हैं, आपकी बेइज्जती करते हैं, तो आपको वकील याद आ जाते हैं। हज़ारों मामला ऐसे हैं जिनमें आप वकील के बगैर काम कर ही नहीं सकते, और ये वकील होता है आपसे आपकी हैसियत के मुताबिक थोड़े से पैसे लेके आपकी वकालत कर रहा होता है, अदालतों में पेश हो रहा होता है, आपकी नुमाइंदगी कर रहा होता है, और आपको इंसाफ फराहम करने की कोशिश कर रहा होता है। मलिक साहब, आप देखें कि जितने भी वकला साहिबान हैं, इनके अदालतों में ज़ाती केसेस नहीं होते। 0.001% मैक्सिमम वकला के ज़ाती केसेस होंगे। उसके अलावा आम पब्लिक के केसेस ही वकला फाइट करते हुए नज़र आपको आएंगे। 0.001%। हर वकील हत्तुल मकान कोशिश करता है कि उसके जितने भी पर्सनल मामला हों अदालतों में ना जाए, वो खुद ही पंचायती तौर पर या असल तरीके से प्यार से डील करके अपने मामला को वाइंड अप कर ले। वो अदालतों में अपने ज़ाती केसेस को ले जाना तो पसंद ही नहीं करता। तो ये वकील साहिबान की वजह से ही माशरे में चेक एंड बैलेंस है। वकील साहिबान ना हो तो ये पुलिस वाले हैं, आए दिन हर बंदे का जो है पुलिस मुकाबले में उसका मर्डर कर दे। तो जहाँ तक आपका सवाल है वकला गर्दी का, देखें हर किसी न किसी इदारे में कोई ना कोई आपको चंद लोग ऐसे होते हैं जो अच्छे नहीं होते, जो कि काली भेड़ें होते। आप उनकी वजह से ओवरऑल पूरे इदारे को, पूरे इंस्टीट्यूशन को आप गलत करार नहीं दे सकते। आप देख लें वापडा में आजकल वापडा वाले बड़े बिल भेज रहे हैं, उन्हें तो कोई नहीं कह रहा वापडा गर्दी। आप देख लें टैक्स वाले बाज़ ज़्यादा टैक्स आपको भेज देते हैं, उन्हें तो कोई नहीं कहता टैक्स गर्दी। आप देख लें मीडिया वाले बाज़ दफ़ा एवं ही किसी न किसी बंदे का नाजायज़ तौर पर मीडिया ट्रायल कर रहे होते हैं, उसे कोई नहीं कहता मीडिया गर्दी। इसी तरह बाज़ दफ़ा जो है किसी न किसी दायरे में कोई ना कोई गलत काम कर रहा होता है, करप्शन कर रहा होता है,
اس پر کوئی بھی نہیں کہہ رہا ہوتا کہ وہ فلانے کی ادارے کی گردی ہے، یہ ہے، یوں ہے، لیکن بدقسمتی سے وکلا کے بارے میں یہ امیج جو ہے، یہ تاثر دیا جا رہا ہے وکلا گردی، حالانکہ وکلا صاحبان نہ تو سرکاری خزانے پر بوجھ ہیں، نہ تو یہ سرکار سے سیلری لیتے ہیں، اور نہ ہی یہ پینشن لیتے ہیں، یہ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی کمائی کرتے ہیں، یہ کسی بھی ادارے پر کوئی بھی بوجھ نہیں ہے، بلکہ یہ ہر ادارے پر چیک اینڈ بیلنس کرتے ہیں۔ تو اس کے باوجود کامن مین میں یہ جو تاثر ڈیولپ کیا گیا ہے کہ جو وکیل ہے یہ وکیل بدماش ہوتا ہے، حالانکہ وکیل جتنا مہمان نواز ہوتا ہے، وکیل جتنا پیار سے اپنے کلائنٹ کو ڈیل کرتا ہے، وکیل جتنا جو ہے وہ طریقے سے جب کوئی بھی کلائنٹ اس کے پاس آتا ہے پریشان آتا ہے، دیکھیں اس کی جو پریشانی سنتا ہے، اس کا مسئلہ سنتا ہے، اسے تسلی دیتا ہے وکیل، تسلی دینے کے بعد اس کا کیس فائل کرنا شروع کر دیتا، یعنی اس کی آدھی ٹینشن تو وکیل ہی دور کر دیتا ہے، یار ٹینشن ہی آپ نے لینی، انشاءاللہ آپ کا معاملہ جو ہے وہ ریزالو کروایا جائے گا۔ اگر کسی بھی ادارے میں کوئی غلط آدمی ہے تو آپ اسے غلط کہیں، اسی طرح وکلا میں بھی اگر کوئی بندہ غلط ہے، کوئی وکیل غلط ہے، آپ اسے انفرادی طور پہ غلط کہیں، آپ پورے ادارے کو، آپ پورے انسٹیٹیوشن کو غلط کہیں گے تو یہ وکلا کے ساتھ زیادتی ہوگی، وکلا کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ ایک اور میری بات مجھے یاد آ گئی ضمناً، جب ملک کے پرائم منسٹر کو پہ پریشانی آتی ہے نا ملک صاحب، اس سے بھی وکیل کرنا پڑ جاتا ہے، اور جب کسی جج پہ بھی پریشانی آتی ہے اس سے بھی پھر وکیل ہی کرنا پڑ جاتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ جتنے جتنے بڑے آفیسر ہیں، آپ آرمی کے جرنیل دیکھ لیں، جیسے اب پچھلے باجوہ صاحب تھے، اب ریٹائر ہو گئے، ان کے ساتھ ایکس لگ گیا، سابقہ آرمی چیف۔ آپ کسی جج کو دیکھ لیں، جب ریٹائر ہو جاتا ہے اس کے ساتھ لگ جاتا ہے ایکس سابقہ۔ کوئی بھی آپ دیکھ لیں ادارے کا کوئی بھی سرکاری ملازم دیکھ لیں، جب وہ ریٹائر ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ لگ جاتا ہے ایکس، لیکن ہمیں اپنے وکیل ہونے پر فخر ہے، وکیل لائف ٹائم وکیل رہتا ہے، اس کے ساتھ کبھی بھی ایکس نہیں لگتا، اس کے ساتھ کبھی بھی یہ نہیں لگتا کہ سابقہ وکیل۔ ہمیشہ جب بھی کہا جائے گا فلاں وکیل صاحب، یہ نہیں کہا جائے گا کہ سابقہ وکیل صاحب ہیں۔ بہرحال جو میڈیا کے لوگ وکلا پر تنقید کرتے ہیں، وکلا گردی کے الفاظ استعمال کرتے ہیں، ان سے میری گزارش ہے آئندہ جب بھی آپ لوگوں پر کوئی مسئلہ ہو، کوئی بھی آپ کو لیگل پریشانی ہو، تو آپ نے وکیل کو ہائر نہیں کرنا، وکیل کے بغیر آپ نے کام کر کے دکھانا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے وکیل کے بغیر کام کرواتے ہیں۔ اسی طرح جو ادارے وکلا کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں ناجائز طور پر، بغیر کسی وجہ کے، تو میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں، تو آپ کے ساتھ بھی کوئی لیگل معاملہ درپیش ہو تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ وکلا کے علاوہ، وکلا کے بغیر کیسے عدالتوں میں اپنے مسائل کو حل کرتے ہیں۔ وکیل تو یار بڑے ہی عاجزی والے لوگ ہوتے ہیں، اتنے وکیل ہمبل ہوتے ہیں، اتنا میں نے کم ہی دوسرے لوگوں کو دیکھا ہے۔ وکیل تو دوسرے لوگوں کی پریشانی کو آپس میں بانٹ لیتے ہیں، اس کی پریشانیاں کم کر دیتے ہیں۔ تو وکیل نہ ہو تو معاشرے کا نظام بیلنس نہ رہے۔ تھینک یو ویری مچ۔